बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर महबूब अली यूसुफ़ज़ई। नाज़रीन, पाकिस्तान में इलेक्शन का बाकायदा ऐलान कर दिया गया है और इलेक्शन कमीशन के मुताबिक अब पाकिस्तान में अगले साल 8 फरवरी को जनरल इलेक्शंस होंगे। लेकिन इस इलेक्शन से पहले जहां सियासी पार्टियां अपने तगोदो कर रही है, तो सहाफ़ती तंजीरों में एक तशवीश पाई जाती है कि जिस तरह गुज़िश्ता दौर हुकूमत में मुख्तलिफ कवानीन लाए गए थे, ख़ासतौर पर जो एक सेंसरशिप लागू की गई थी पीका के नाम से या दीगर कवानीन के नाम से, तो सहाफ़ियों का ये कहना है कि अगला जो भी इलेक्शन होगा उससे पहले सियासी जो पार्टियां हैं उनको अपना मंशूर देना चाहिए कि वो सहाफ़ती और सहाफ़ियों की आज़ादी के लिए क्या इक़दाम उठाएंगे और क्या मंशूर रखते हैं। इस वक्त मैं स्वात प्रेस क्लब में मौजूद हूँ और स्वात की सीनियर सहाफ़ी यहाँ पर हमारे साथ मौजूद है। हम उससे बात करेंगे कि क्या जमहूरियत बगैर आज़ाद सहाफ़त के मुमकिन है, और अगले होने वाले इलेक्शन से पहले सियासी जमातों के क्या मंशूर में ये बातें शामिल है और क्या ये शामिल होनी चाहिए। इस हवाले से तफसील से गुफ्तगू करेंगे, क्योंकि इलेक्शन से पहले सहाफ़ियों में इस हवाले से काफ़ी तशवीश पाई जाती है। सबसे पहले आपका तारुफ करते हैं हमारे पहले मेहमान शरीज़ादा साहब से। शरीज़ादा साहब स्वात में हम न्यूज़ नेटवर्क के ब्यूरो चीफ है और इस वक्त स्वात प्रेस क्लब के चेयरमैन भी है। बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने का। जनाब साहब, आपसे जानना चाहूँगा कि आप खुद आज़ाद सहाफ़त पर कितना यकीन रखते हैं और इस वक्त पाकिस्तान में सहाफ़ियों की आज़ादी के हवाले से आप कितने मुतमईन हैं? अच्छा, डॉक्टर मोवालिद साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपने एक अहम इशू पर बात करने का मौका दिया है। मैं आपको बता दूं कि आज़ाद सहाफ़त और आज़ाद इजहार राय ये जमहूरियत के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर इलेक्शन होते हैं और इसमें सहाफ़ियों पर कदगने हो, वो मतलब पूरी तरह वो कवर नहीं कर सकते, तो मेरा ख़्याल में ये जमहूरी अमल नहीं है। मतलब इसमें पहले से जो तैयार करदा एक प्लान है उसी के मुताबिक फिर इलेक्शन होंगे। मेरा अपना ख्याल यही है कि अगर सहाफ़ियों को जो दरपेश मसाइल है उस पर अगर हम बात करें, तो सबसे पहले हमें मतलब कुल आम मतलब जो चीज़ हम देखते हैं वही हमें रिपोर्ट करना चाहिए और हमें मौका मिलना चाहिए कि हम जो चीज़ देखें वो हम रिपोर्ट करें। क्योंकि अगर इलेक्शन कमीशन की तरफ से या हुकूमत की तरफ से तो दावे किए जाते हैं कि सहाफ़ियों को इलेक्शन में कोई पाबंदी, कोई इस तरह मौका नहीं है कि वो उसको पाबंदी या लगा दिया जाए या इस तरह कोई हो। लेकिन बहरहाल पस-ए-पुश्त या इस तरह कुछ बैकग्राउंड में इस तरह इक़दामात किए जाते हैं कि हम अपने आप पर खुद एक पाबंदी लगा देते हैं और वो चीज़ें हम कवर नहीं कर सकते। कोशिश हम करते हैं, यानी मैं आपको एक मिसाल देता हूँ, शंगला में इसी तरह गिलगित बल्तिस्तान में हमने कई इलेक्शनों को इस तरह कवर किया और वो खवातीन की वोट न डालने के हवाले से आप भी उसमें शामिल थे कि शंगला में वो दोबारा इलेक्शन फिर वो हो गए और खवातीन की तादाद बहुत कम थी। और उस वक़्त भी फिर काफ़ी तादाद में जो खवातीन है जो वो वोटों पोलिंग स्टेशनों में आए, लेकिन 10% से वो तादाद कम थी, तो फिर इलेक्शन कमीशन ने दोबारा वो करने दिया। तो मेरा मकसद ये है कि हमें अगर ख़ासकर रिपोर्टरों को जो दूर-दराज़ इलाकों में हम रिपोर्टिंग करते हैं, तो इसमें ज़रूरी है कि हमें भरपूर कवरेज करने का मौका दिया जाए कि यहाँ क्या हो रहा है। किस तरह मतलब बाअसर अफ़राद इस पर असरअंदाज़ हो रहे हैं, क्या नादीदा अफ़राद इस पर असरअंदाज़ हो रहे हैं। तो मेरा ख़्याल है कि अगर हमें ये मौका दिया जाए और हमें कुल आम मतलब जो चीज़ हम देखते हैं वही हमें कवर करने दिया जाए, तो मेरा ख़्याल में ये जमहूरी अमल है, इसको रहना चाहिए और हम मुतालिबा भी करते हैं कि हमें ये मौका दिया जाए। हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी फ़ज़ल खालिक़ ख़ान भी मौजूद है। फ़ज़ल खालिक़ ख़ान इस वक्त स्वात प्रेस क्लब की एग्ज़ीक्यूटिव कमेटी के मेंबर भी है और मुख्तलिफ़ अख़बारात से उनका ताल्लुक़ है। नवाए वक़्त के लिए लिखते हैं, इसके अलावा मुख्तलिफ़ अख़बारात के लिए कंट्रीब्यूट करते हैं। फ़ज़ल खान साहब, आपसे जानना चाहूँगा कि आप क्या समझते हैं इस वक्त इस मुल्क में आज़ाद इज़हार राय की क्या पोज़ीशन है? कुछ सीनियर एंकर्स को, कुछ सहाफ़ियों को दबाया भी जा रहा है, और मुस्तक़बिल में आप क्या समझते हैं कि जब नई हुकूमत आएगी तो क्या उससे सहाफ़ती आज़ादी को कुछ तक़वियत मिलेगी, कुछ उनकी आज़ादी जो है वो मुयस्सर होगी या नहीं होगी? शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने जो मौजू पसंद किया है और उस पर हमें बात करने का मौका दिया है। तो इस पर मैं ये कहूँगा कि पाकिस्तान में जो इजहार राय के दावे किए जाते हैं कि ये हर इंसान का बुनियादी हक है और है भी पूरी दुनिया में, लेकिन बदकिस्मती से पाकिस्तान में ना अवाम को इजहार राय की इजाज़त दी जाती है और ना
हमारा जो शोबा है सहाफ़त का, उसमें भी उस हवाले से बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना है हमें इस वक्त। और इस हवाले से कोशिश जितनी भी हम करते हैं, उसमें बाज़ औक़ात कुछ ऐसे मसाइल आड़े आ जाती हैं जिसकी वजह से हम अपनी बात उसी तरह नहीं कह पाते जिस तरह हमें कहनी चाहिए। आपने बात की हुकूमतों के हवाले से, तो हर हुकूमत भी ये दावे करती है, लेकिन अब अभी से जब पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन ने इलेक्शन के लिए टाइम का अनाउंसमेंट कर दिया है और कह रहे हैं कि वो अगले साल इलेक्शन होने जा रही है, लेकिन सियासतदानों ने अपनी तरफ से कुछ खदशात का इजहार शुरू कर दिया है। मुख्तलिफ वहाँ जगहों पे जलसे हो रहे हैं उनके, और उसमें वो बार बार ये कह रहे हैं कि हमें नहीं लगता कि ये इलेक्शन होगा बल्कि सिलेक्शन। और जब उन लोगों के हुकूक सल्ब किए जाते हैं, तो उसी तरह हमारी सहाफ़ियों की भी जिस तरह हमारे बड़े सहाफ़ी है जो मेन मीडिया में है और वहाँ से वो अपनी प्रोग्राम करते हैं, तो उसमें भी हम देखते हैं कि वो अपनी वो बात जो कहना चाहते हैं वो कह नहीं पाते हैं। तो मुझे नहीं यकीन कि अगली हुकूमतें जो आ रही हैं वो हमें या मीडिया को उसी तरह आज़ादी से अपनी बात कहने का मौका फराहम करेंगे। बहुत शुक्रिया खलील साहब। असमत अली अखुंद साहब सीनियर सहाफ़ी है, मुख्तलिफ अखबारात के लिए लिखते हैं, रेडियो पाकिस्तान में भी काम करते हैं। जानना चाहूँगा आपसे कि आज़ाद सहाफ़त के लिए सहाफ़ियों की क्या ज़िम्मेदारी है? अगर हुकूमत इस हवाले से मुखलिस नहीं है और सहाफ़ियों को आज़ादी नहीं फ़राहम की जाती, तो सहाफ़ी तंज़ीम इस हवाले से क्या किरदार अदा कर सकती हैं? शुक्रिया डॉक्टर साहब। आज़ाद सहाफ़त के लिए सहाफ़ियों का किरदार जो है वो बेहद ज़रूरी है, लेकिन बदकिस्मती से हमारे सहाफ़ती तंज़ीमें जो है वो इस हवाले से मेरे ख़्याल में मैंने जो देखा है कभी इस तरफ तवज्जो ही नहीं दी है। जिस तरह हम अज़लां में ऑलराउंडर की तरह हर इवेंट जो है वो कवर करते हैं। इंतखाबात के हवाले से आपने कह दिया, तो पिछले 2018 के इंतखाबात जो थे, हमें इलेक्शन कमीशन ने बजाते खुद मुझे अथॉरिटी लेटर भी दिया था, यानी अथॉरिटी दी थी कि मैं पोलिंग स्टेशन जाकर कवर कर सकता हूँ, लेकिन अथॉरिटी के बावजूद मुझे पोलिंग स्टेशन के अंदर न जाने दिया। तो चाहिए ये कि मुझे न जाने दिया तो बाकी सहाफ़ी जो है उस पर एहतजाज कर ले या बाकी सहाफ़ी पूछें इस हवाले से, लेकिन अभी तक इस हवाले से किसी की वो नहीं हुई, दादरसी नहीं हुई, ना किसी ने पूछा। तो चाहिए ये कि हम सूबे की सतह पर, डिवीज़न की सतह पर और पाकिस्तान की सतह पर मजबूत तंजीमें बनाएं और आज़ाद सहाफ़त के लिए अपनी तरफ से किरदार अदा करें। बहुत शुक्रिया। शौकत अली साहब पीटीवी से मुंसलिक है, हमारे सबके सीनियर है, सारी ज़िंदगी उनकी सहाफ़त में गुजरी है और आज के इस नए डिजिटल दौर में भी वो मौजूद है। आपसे जानना चाहूँगा कि आप क्या समझते हैं, क्या सहाफ़त पहले आज़ाद थी आज के मुकाबले में या आज ज़्यादा सहाफ़त आज़ाद है? जी, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने मौका दिया कि मैं अपनी राय का इज़हार कर सकूं। तो इस सिलसिले में मैं आपको ये अर्ज़ करूंगा कि आजकल जो है सहाफ़त पहले की निस्बत ज़्यादा आज़ाद है। और क्योंकि ये इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की वजह से ख़ास तौर पर ये मौका मिला है सब लोगों को कि जो भी जो है सहाफ़त से ताल्लुक़ रखता है या आम शहरी, वो अपनी राय का इज़हार आज़ादी से कर सकता है। हुकूमत मेरा ख्याल है अपनी तरफ से कोशिश कर रही है कि वो जो है ना जर्नलिस्ट को रिपोर्टिंग में हर किस्म की मदद फराहम करे। तो मेरे दोस्तों और साथियों सबसे ये भी अर्ज़ है कि वो भी गवर्नमेंट के साथ ताउन करे और इस तरह हालात पैदा न करे, चाहे पुलिस स्टेशन पर हो या जो है वो किसी और जगह पर हो, कि वो जो है रुकावट बने। लिहाजा हम सबको चाहिए कि रूल्स को फॉलो करें और इस सिलसिले में वो अपना मस्बत किरदार अदा करे और बेजा ना हुकूमत को तंग करे, ना लोगों को तंग करे, ना अपने आप को तंग करे। तो ये सब के लिए बेहतर होगा। शुक्रिया। बहुत मुख्तलिफ बात की है शौकत साहब ने कि सहाफ़ियों को हुकूमत को नहीं तंग करना चाहिए, हालाँकि हमारा गिला होता है कि हुकूमत हमें तंग करती है। सैयद शहाबुद्दीन साहब, आपसे जानना चाहूँगा, शहाबुद्दीन साहब का तारुफ मैं करता चलूँ, स्वात प्रेस क्लब के साबिक चेयरमैन है, स्वात में समा न्यूज़ की ब्यूरो चीफ है, बहुत सारे अखबारात के लिए लिखते हैं, कंट्रीब्यूट करते हैं और सीनियर सहाफ़ी है स्वात के। आपसे जानना चाहूँगा, आपने कई इवेंट्स को कवर किया है स्वात में और कशीर सूरत हाल में आपने मुख्तलिफ अजला को कवर किया है। आज के दौर की अगर हम कंपैरिजन करें और आज से अगर 10 साल पीछे चले जाए, तो सहाफ़त में क्या तब्दीली आई है? क्या ये तब्दीली मस्बत तब्दीली है, मनफ़ी तब्दीली है? और उस वक़्त की सहाफ़त जो आज से या कशीदगी से पहले जो सहाफ़त थी, क्या वो बेहतर थी या आज बेहतर माहौल है? बहुत शुक्रिया। असल में बात यह है कि अगर मैं मौजूदा
وقت کی بات کروں تو 2022 اور 23 خاص کر یہ سیاسی پولرائزیشن اور غیر یقینی صورتحال کی وجہ سے اس خاص کر صحافیوں کے لیے یہ وقت بہت کٹھن رہا ہے، اور کوئی میرے خیال میں اس دوران صحافیوں پر ایسے 72 واقعات رونما ہوئے، 2 صحافیوں کو قتل کیا گیا ہے، اور 62 جو ہے وہ یا تو ان کو جسمانی طور پر تشدد کا نشانہ بنایا گیا، اسی طرح 20 صحافیوں کو دھمکیاں بھی دی گئی ہے۔ تو یہ صورتحال جو ہے یہ تو وقت کے ساتھ ساتھ چلتا رہتا ہے، لیکن جس طرح آپ نے ذکر کیا کہ پرانی صحافت میں اور اس وقت کی صحافت میں کیا تبدیلی رونما ہوئی ہے، تو میرے خیال میں اس وقت جو ہے اگر موجودہ دور کی ہم بات کریں تو صحافت انتہائی آسان ہو گئی ہے، ایزی ہو گئی ہے، اور ہر کسی کے کنٹرول میں ہے۔ اب بات یہ ہے کہ آپ کس طرح کی رپورٹنگ کرتے ہیں۔ اگر آپ مثبت رپورٹنگ کرتے ہیں اور آپ جو ہے کراس چیک کرتے ہیں تو یہ رپورٹنگ کرنا جو ہے نا اتنی مشکل بات نہیں ہے، لیکن جو بعض لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ وہ یا تو بریکنگ نیوز کے چکر میں یا جو ہے پہلے جو ہے خبر آگے پہنچانے میں ذرا عجلت سے کام لیتے ہیں، تو اس وجہ سے صحافیوں کو مشکلات کا سامنا ہوتا ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ حکومتی سطح پر یا جو الیکشن کمیشن ہے یا جو دیگر ادارے ہیں ان کی جانب سے قواعد و ضوابط تو جاری کیے جاتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن اس پر منوان عمل درآمد نہیں ہوتا۔ اگر عمل درآمد یقینی ہو تو پھر صحافیوں کو اور بھی آسانی ہوگی۔ خاص کر الیکشن میں ہم نے دیکھا ہے کہ ہمیں کارڈ ایشو کیے جاتے ہیں اور ٹریننگ بھی دی جاتی ہے، لیکن پھر ایز سچ اس پر جو ہے نا عمل درآمد نہیں کیا جاتا، اس وجہ سے پھر اگر رزلٹ کی بات آئے تو رزلٹ میں یہ ہوتا ہے کہ ہر صحافی کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ وہ اس خبر کو بھی بریک کرے کہ نتیجہ جو ہے وہ سب سے پہلے دے، لیکن مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ الیکشن کمیشن کی جانب سے بھی قدغن جو ہے اور پابندی لگ جاتی ہے کہ نہیں 6 بجے سے پہلے آپ نے رزلٹ نہیں دینا، تو اس میں بھی ذرا مشکلات ہوتی ہے۔ تو ایک ایسا میکینزم ہونا چاہیے کہ صحافیوں کو ایک آزاد ماحول فراہم کیا جائے اور اس آزاد ماحول میں وہ اپنی رپورٹنگ بھی کر سکے۔ دوسری بات یہ ہے کہ ہماری بدقسمتی یہ ہوتی ہے کہ کراس چیک کرنے کے لیے یا خبر کو متوازن بنانے کے لیے اکثر ادارے جو ہے تعاون نہیں کرتے، ایون یہاں تک کہ جو الیکشن کمیشن کے ذمہ دار ہوتے ہیں وہ بھی یعنی اس وقت میں نہ فون اٹینڈ کرتے ہیں نہ آپ کو رسپانس کرتے ہیں۔ پولیس حکام کی جانب سے بھی انتظامیہ کی جانب سے بھی یہ بھی مشکلات ہوتی ہے کہ اگر ایک واقعہ ہوتا ہے تو اس کو تو سب سے پہلے یہ ہے کہ واقعہ کی خبر دینا تو آسان ہے، لیکن سب سے پہلے تحقیق ضروری ہے اور اس کو جو ہے کراس چیک کرنا چاہیے، پھر جو ہے نا اس کو متعلقہ اداروں سے بھی ورژن لینا چاہیے۔ اس وجہ سے صحافی جو ہے اجلت سے کام لیتے ہیں، اور دوسری بات یہ ہے کہ اجلت کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ یہ متعلقہ ادارے جو ہے وہ صحافیوں کے ساتھ تعاون بھی نہیں کرتے، تو اس وجہ سے مشکلات ہوتی ہے۔ اگر اس پر عمل درآمد ہو اور ایک ایسا میکینزم بنایا جائے تو صحافت نہ صرف الیکشن میں بلکہ عام وقت میں بھی جو ہے صحافی جو ہے اپنا کردار اچھے طریقے سے اور مثبت طریقے سے ادا کر سکتے ہیں۔ بہت شکریہ آپ کا۔ ہمارے ساتھ اس وقت ایک اور اہم صحافی عدنان باچا موجود ہے۔ عدنان باچا اس وقت خیبر نیوز کے سوات میں بیورو چیف بھی ہے، اور ساتھ میں عدنان باچا جو ہے وہ اس کا اپنا ایک پیج بہت پاپولر ہے، ساتھ میں سوشل میڈیا کے لیے کافی عرصے سے کام کر رہے ہیں۔ ان سے جاننے کی کوشش کریں گے کہ ہمیں اگر یہ بتائے کہ سوشل میڈیا پر یہ جو فیک نیوز ہے اس کو کاؤنٹر کس طرح کریں، اور کیا سوشل میڈیا پر جو زیادہ محرک اور زیادہ ایکٹیو صحافی ہے کیا ان کو بھی آج کل مشکلات کا سامنا ہے؟ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب۔ اصل میں بات یہ ہے کہ جب سے سوشل میڈیا آئی ہے تو صحافت کو کافی نقصان بھی پہنچا ہے اور کچھ طریقے سے صحافت آسان بھی ہوئی ہے۔ جس آپ نے بات کی فیک نیوز کی، تو اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے مختلف جگہوں سے پھر ہمیں تحقیق کرنی پڑتی ہے، مختلف اداروں کے ساتھ ہمیں رابطہ کرنا پڑتا ہے، اور اس حوالے سے مختلف جو صحافتی تنظیمیں ہیں وہ کام بھی کر رہی ہے، جس طرح CAJ ہے یا PPF ہے یا اور ادارے ہیں وہ کام بھی کر رہی ہے۔ اصل میں یہ ہوتا ہے کہ دو فریق ہوتا ہے، جب ایک خبر آتی ہے تو اس میں بیسیکلی دو فریق ہوتے ہیں، تو جو فیک نیوز آتی ہے وہ ایک فریق کی جانب سے آ جاتی ہے، مطلب وہ اپنے لیے پروپیگنڈا کے طور پر اسے استعمال کرتے ہیں، تو جب تک دوسرا فریق سامنے آتا ہے اور اس خبر کو وہ کاؤنٹر کرتا ہے تو پہلی جھوٹی خبر نے اس طرح آگ لگائی ہوتی ہے کہ پھر جب وہ سچ سامنے بھی آ جاتا ہے لیکن لوگ اس پر یقین نہیں کرتے۔ تو ہونا یہی چاہیے کہ جو صحافی ہے یا سوشل میڈیا پر ایکٹیو ہے یا مین اسٹریم میڈیا پر ہے، تو یہ ہونا چاہیے کہ جو ہی ہمیں خبر ملے ہمیں چاہیے کہ ہم پہلے اس کی تصدیق کریں،
اداروں سے کرے یا وہاں پر مقامی جو صحافی حضرات ہیں ان سے کرے، تو میرے خیال سے یہ فیک نیوز کی جو بات ہے یہ کاؤنٹر ہو سکتی ہے، اور اصلی حقائق جو ہے وہ سامنے آ سکتے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ سوشل میڈیا آج کل جو ہے ہر ایک گلی میں، ہر ایک نکڑ پر جو ہے ایک سوشل میڈیا پیج جو ہے وہ لانچ ہو گیا ہے، اور ہر ایک نے خود کو صحافی کہنا شروع کر دیا ہے۔ جس کسی کے پاس بھی موبائل ہوتا ہے، مائک ہوتا ہے، وہ کہتا ہے کہ میں صحافی ہوں، باقاعدہ جاتا ہے، انٹرویوز لیتا ہے۔ تو اس میں غلطی ہمارے اداروں کی بھی ہے۔ میں نے ایک ویڈیو دیکھی تھی، ایک بندہ ڈپٹی کمشنر کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے اور ان سے پوچھ رہا ہوتا ہے کہ آپ کا کیا کام ہے، آپ یہاں پر کیا کر رہے ہیں؟ تو ڈپٹی کمشنر یہ جاننے کی کوشش ہی نہیں کرتا کہ بھائی آپ کون ہے، کہاں سے آئے ہیں، آپ کے پاس میڈیا کارڈ ہے نہیں ہے، کس ادارے کے لیے کام کرتے ہیں۔ تو میرے خیال سے اس میں اداروں کی بھی غلطی ہے۔ پھر بہت سے ادارے ایسے ہیں کہ انہوں نے اپنے لیے الگ سے بندے رکھے ہوئے ہیں، مطلب جو مختلف سوشل میڈیا پیجز پر کام کر رہے ہیں، تو اس وجہ سے بھی وہ خبر جو ہے وہ صحیح خبر جو ہے وہ سامنے نہیں آ رہی ہے، اور اس کے لیے مین اسٹریم جو صحافی ہے، جو باقاعدہ ڈگری ہولڈر ہے، جو کئی عرصے سے کام کر رہے ہیں، تو ان کو اس حوالے سے اقدامات کرنے کی ضرورت ہے۔ شکریہ۔ بہت شکریہ آپ کا۔ ہم آخر میں بس ایک کوشچن جلدی سے لے لیں گے، لینے کی کوشش کریں گے شرین زادہ صاحب سے۔ ریاض صاحب، آپ بہت قریبی دوست بھی ہیں عمران ریاض صاحب کے۔ اچھی خبر ہے کہ عمران ریاض صاحب بازیاب ہو گئے ہیں، اپنے گھر میں موجود ہے، لیکن گزشتہ روز ہم نے اس کو سوشل میڈیا پر ایک کلپ دیکھا کہ عمران ریاض جو ہے وہ صحیح طور پر بول نہیں سکتے۔ کیا اپڈیٹس ہے اس حوالے سے، اور کیا عمران ریاض دوبارہ صحافت میں آئیں گے اور ان کا جو پرانا ٹون تھا اس کو برقرار رکھیں گے؟ آپ کے پاس کیا انفارمیشن ہے؟ جی بالکل، ایسا ہے کہ عمران ریاض سے میرے تقریباً کوئی 2 ہفتے پہلے بات بھی ہوئی، اور ان سے رابطہ ہے، مسلسل میں رہتا ہوں۔ وہ تقریباً میں کہہ سکتا ہوں کہ 40% وہ ریکور ہو گیا ہے۔ اس کا جو وزن کم تھا، اس کے علاوہ وہ جو بولنے میں دشواری تھی، تو وہ بھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ 40% وہ ریکور ہو رہے ہیں۔ لیکن پھر بھی ان کو مشکلات ہے، اور جہاں تک آپ نے کہا کہ وہ دوبارہ سے آغاز وہی کریں گے، تو میرا اپنا خیال ہے کہ میں نے ان سے یہ سوال میں نے بھی پوچھا، تو انہوں نے یہی مجھے جواب دیا کہ شیرین زادہ ایسا ہے کہ جہاں سے ہم نے سٹارٹ کیا تھا وہیں سے سٹارٹ لیں گے۔ تو میرا اپنا خیال یہی ہے کہ وہ بہتری کی طرف گامزن ہے، اور گزشتہ روز پشاور لاہور ہائی کورٹ میں وہ ان کی پیشی تھی، اور ایک کیس میں وہ ضمانت لینے کی کوشش کر رہے تھے، اور اس کو ضمانت بھی مل گئی۔ تو ابھی بھی وہ کیسے بھگت رہی ہے، اور ان کے وکیل جو ہے نا وہ کہتے ہیں کہ عنقریب ان کی کیسے بھی ختم ہو جائے گی، اور دوبارہ سے جو ہے نا وہ اپنے ردم میں آ جائیں گے اور عوام کے سامنے ہوں گے۔ بہت شکریہ۔ سوات کے سینئر صحافیوں کی بات چیت آپ نے سنی۔ ناظرین، صحافیوں کے لیے پوری دنیا میں مختلف تنظیمیں کام کرتی ہے۔ حال ہی میں رپورٹر وداؤٹ بارڈرز کی ایک رپورٹ کے مطابق پاکستان کا شمار دنیا کے ان 10 ممالک میں ہوتا ہے جو کہ صحافت کے لیے آج بھی خطرناک ترین ممالک ہیں۔ اور آپ کو یہ جان کر بھی حیرانگی ہوگی کہ پاکستان میں گزشتہ 30 سال کے دوران 135 صحافی جو ہے وہ ڈیوٹی کے دوران جاں بحق ہو گئے ہیں۔ اس کے علاوہ سینکڑوں افراد جو ہے وہ زخمی ہو گئے ہیں، ان کو دھمکیاں مل رہی ہے، ان کے خاندان کو مختلف دھمکیاں دی جاتی ہے، لیکن اس تمام صورتحال کے باوجود بھی پاکستان کے صحافی جو ہے وہ انتہائی نامساعد حالات کے باوجود اپنا کام جاری رکھے ہوئے ہیں۔ میرے اس وقت جو دیکھنے والے ہیں ان کے لیے یہ بات بھی بڑی عجیب ہوگی کہ پاکستان میں جو مختلف اداروں کے ساتھ کم کرنے والے صحافی ہیں، صرف 10% صحافی ایسے ہیں جن کو باقاعدہ اپنے اداروں سے مراعات اور تنخواہیں ملتی ہے۔ آج بھی اس ملک میں بدقسمتی سے 80 سے لے کر 90% صحافی جو ہے وہ بغیر کسی تنخواہ کے کام کرتے ہیں۔ اگر صورتحال یہ ہوگی تو پھر آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ اس ملک میں صحافت جو ہے ان کو کس قدر دشواریوں کا اور مشکلات کا سامنا ہے۔ اگر پروگرام تک اپنے میزبان ڈاکٹر محبوب علی سودی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔